अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इन ऐट और ऑन के हवाले से कुछ देखेंगे और इनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। और चलिए शुरू करते हैं। किन सेंटेंसेस में इन ऐट और ऑन का इस्तेमाल किया जाता है इसके बारे में जानेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। ख़ास महीनों यानी जनवरी, फरवरी, मार्च। ख़ास साल यानी 2001, 2, 3। ख़ास मौसम गर्मा, सरमा, बहार, ख़ज़ां या टाइम का वक्फा बताने के लिए इस्तेमाल किया जाता है इनका। और किसी ख़ास टाइम की बात करते हुए मिसाल के तौर पर 1 बजे, 2 बजे, 3 बजे, इसी तरह के सेंटेंसेस में इस्तेमाल किया जाता है एट। और किसी भी ख़ास पॉइंट के लिए या ख़ास चीज़ के पॉइंट के लिए, ख़ास मौके के लिए भी एट का इस्तेमाल किया जाता है। ख़ास तौर पर दिनों के बारे में बात करते हुए मिसाल के तौर पर जुमा, हफ्ता, इतवार और इस तरह के सेंटेंसेस में इस्तेमाल किया जाता है ऑन। तो चलें हम सेंटेंसेस बनाते हैं और आपकी मज़ीद कुछ कन्फ्यूजन जो है दूर हो जाएगी इनके हवाले से। चलें शुरू करते हैं। आई गेट अप एट 5 AM, मैं 5 बजे उठता हूँ। आई हैव माई डिनर एट 10 PM, मैंने रात का खाना 10 बजे खाया। आई वॉच TV एट मिडनाइट, आधी रात, स्पेसिफिक टाइम है आधी रात। वी नॉर्मली डू गेट टुगेदर विद आवर रिलेटिव एट ईद, हम आम तौर पर ईद पर अपने रिश्तेदारों के साथ मिल जाते हैं। आपने देखा ईद एक ख़ास मौका है और एक ख़ास दिन है मुसलमानों के लिए और हमारे लिए, तो इसके लिए हम ऐट का इस्तेमाल करते हैं। ख़ास पॉइंट या दिन या चीज़ के बारे में हम ऐट का इस्तेमाल करते हैं। आई विल कॉल यू ऑन मंडे, दिनों के बारे में ऑन का इस्तेमाल किया जाता है ज़्यादातर, लेकिन ये कोई ज़्यादातर ट्रांसलेटिंग पर नहीं जाया जाता। ये इंग्लिश लॉजिक और बात सेंटेंसेस को भी समझना पड़ता है कि किस लॉजिक में कहाँ बात की जाती, कभी कभी बदल भी जाता है। आई विल कॉल यू ऑन मंडे, मैं आपको पीर को फ़ोन करूँगा। डेवो एक्सप्रेस लीव्स एट 6 PM, डेवो एक्सप्रेस सुबह 6 बजे रवाना होती है। आई डिस्ट्रीब्यूटिंग वेजेस ऑन 7th of every month, मैं हर माह की 7 तारीख को उजरत तकसीम करता हूँ। अली गॉट मैरिड ऑन संडे द 1st जनवरी, अली की शादी 1 जनवरी इतवार को है। आई परचेज दिस वॉच ऑन न्यू ईयर ईव, मैंने ये घड़ी नए साल के मौके पर ख़रीदी थी। वी फ्लाई काइट्स इन विंटर, हम सर्दियों में पतंग उड़ाते हैं। अली वॉज बोर्न इन 1942, अली 1942 में पैदा हुए थे। माई वेडिंग एनिवर्सरी इज़ इन दिसंबर, मेरी शादी की सालगिरह दिसंबर में है। हैंग द पेंटिंग ऑन द वॉल, दीवार पर पेंटिंग लटका दें। मेक ए होल इन द वॉल, दीवार में सुराख बनाएं। लुक एट द वॉल, दीवार की तरफ देखो। इन द क्लास, जमात में। इन 2020 में। इन द बॉटल, बोतल में। इन इंग्लिश, अंग्रेज़ी में। इन पेन, दर्द में। आई एम इन द क्लास, मैं क्लास में हूँ। आई एम सिट ऑन द बेंच, मैं बेंच पर बैठा हूँ। एट द कॉर्नर, कोने पर। द पार्टी इज़ ऑन फ्राइडे, पार्टी जुमे को है। इट गेट वेरी कोल्ड इन दिसंबर, दिसंबर में बहुत सर्दी पड़ती है। हाउ मैनी डेज आर देयर इन अ वीक, एक हफ्ते में कितने दिन हैं। आई गॉट अ लॉट ऑफ गिफ्ट ऑन माई बर्थडे, मुझे अपनी सालगिरह के मौके पर बहुत तोहफे मिले। वी विल बाई ए न्यू कार एट द न्यू ईयर ईव, हम नए साल के मौके पर एक कार ख़रीदेंगे। आई एम गोइंग होम एट ईद ईव, मैं ईद के मौके पर घर जा रहा हूँ। आई विल गो टू ऑफिस ऑन वीकेंड, मैं हफ्ते के रोज़ दफ्तर जाऊँगा। आई गेट सैलरी एट द बिगनिंग ऑफ द मंथ,
مجھے ماہ کے شروع میں تنخواہ ملتی ہے. ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ مہینے کے آخر میں. ایٹ دا بگننگ آف دا منتھ ہفتے کے آغاز میں. ان ہاؤ مینی ڈیز ول یو کمپلیٹ دس پروجیکٹ کتنے دنوں میں آپ اس منصوبے کو مکمل کریں گے. اگر اردو میں سینٹینس اس طرح سے ہوں اندر یا میں تو ان میں زیادہ تر ان کا استعمال کیا جاتا ہے. ان ہاؤ مینی ڈیز ول یو کمپلیٹ دس پروجیکٹ کتنے دنوں میں آپ اس منصوبے کو مکمل کریں گے. ان ہاؤ مینی ویکس کتنے ہفتوں میں. ان 2 ویکس 2 ہفتوں میں. ان ہاؤ مینی ایئرز کتنے سالوں میں. ان ہاؤ مینی ایئرز ول مائی انشورنس پالیسی گیٹ میچورڈ میری انشورنس پالیسی کتنے سالوں میں پختگی اختیار کرے گی. یور انشورنس پالیسی ول گیٹ میچورڈ ان 20 ایئرز آپ کی انشورنس پالیسی 20 سال میں پختہ ہو جائے گی. آئی وینٹ ٹو چائنا ان 2017 میں 2017 میں چین گیا تھا. آئی ول گو ٹو مری ان سمر میں گرمیوں میں مری جاؤں گا. ان ہسٹری تاریخ میں. ان پاسٹ ماضی میں. ان فیوچر مستقبل میں. آئی ول ناٹ ریپیٹ دس مسٹیک ان فیوچر مستقبل میں اس غلطی کو دہراؤں گا نہیں. ایٹ پریزنٹ فی الحال. ایٹ دا مومنٹ فی الحال. دا ڈاکٹر از بیزی ایٹ دا مومنٹ ڈاکٹر اس وقت مصروف ہے اس لمحے مصروف ہے. وی آر ناٹ ہیئرنگ ایٹ پریزنٹ ہم فی الحال نوکری نہیں لے رہے ہیں. دا ڈیسیژن مائٹ چینج ایٹ اینی ٹائم فیصلہ کسی بھی وقت تبدیل ہو سکتا ہے. آئی گو ٹو اسکول ایوری ڈے میں روز اسکول جاتا ہوں. آئی ایم کمنگ نیکسٹ ویک میں اگلے ہفتے آ رہا ہوں. ڈے ڈیٹ ویک منتھ ایئرز دس دیٹ نیکسٹ لاسٹ ایوری سم. اگر کسی جملے میں ان چیزوں کا استعمال ہو تو اس میں ان آن ایٹ کا استعمال کو ہٹایا بھی جا سکتا ہے. آئی سا یو یسٹرڈے میں نے کل آپ کو دیکھا. ول یو کم ٹوڈے کیا آج آ جائیں گے. آئی ہیو میٹنگ ٹمارو میری کل ایک میٹنگ ہے. آئی ایم ٹریولنگ ٹو نیو یارک ان جنوری میں جنوری میں نیو یارک جا رہا ہوں. آئی ول ناٹ کم ٹو آفس آن ٹیوزڈے میں منگل کو دفتر نہیں آؤں گا. ان 2017 آئی کم ٹو چائنا 2017 میں چین آیا تھا. واٹ آر یو ڈوئنگ آن ویکینڈ آپ ہفتے کے آخر میں کیا کر رہے ہیں. یو شوڈ وزٹ دبئی ان ونٹر آپ کو سردیوں میں دبئی جانا چاہیے. مائی بردر از سلیپنگ ایٹ دا مومنٹ میرا بھائی اس وقت سو رہا ہے. مائی نیو ہاؤس ول بی ریڈی ان 2 ویکس میرا نیا مکان 2 ہفتوں میں تیار ہو جائے گا. آور آفس از کلوزڈ اونلی جولائی 4 ہمارا دفتر 4 جولائی کو بند ہے. آئی وینٹ ٹو مائی ہوم ٹاؤن آن نیو ایئر اینڈ واچڈ اے مووی آن نیو ایئرز ایو میں نئے سال کے موقع پر اپنے آبائی شہر جانا چاہتا ہوں اور نئے سال کے موقع پر ایک فلم دیکھا. آئی واز بورن آن 15 جولائی 1996 میں 15 جولائی 1996 کو پیدا ہوا تھا. آر یو فلائنگ ٹو کینیڈا آن 16 مارچ کیا آپ 16 مارچ کو کینیڈا پرواز کر رہے ہیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. گڈ بائے.